सलाम, हमारे चैनल में खुश आमदीद। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। यहाँ तक कि जब खोले जाएंगे याजूज व माजूज और वो हर बुलंदी से ढलकते हुए दौड़ते होंगे। सूरा अंबिया आयत 96। 2 वीडियोस पर बनाई गई डॉक्यूमेंट्री सीरीज में हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम की मुकम्मल तारीख़, उनकी शनाख्त और उनकी मुहिम्मात का हाल बयान किया जा चुका है, मगर उनकी एक अहम, काबिल ज़िक्र और दिलचस्प मुहिम का ज़िक्र अभी बाकी है, जिसमें उनका सामना याजूज व माजूज से होता है। इस वीडियो को आखिर तक मुलाहिज़ा फरमाइए और जानिए याजूज व माजूज का मुकम्मल अहवाल। जनाबे ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम पर पेश की गई डॉक्यूमेंट्री सीरीज़ की दोनों वीडियोस के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए। आई सजेस्ट कि आप 2 वीडियोस पर मुश्तमिल वो सीरीज़ ज़रूर मुलाहिज़ा फरमाएं ताकि आपको तमाम तर मालूमात हासिल हो। सूरह कहफ में अल्लाह ताला ने अजीम बादशाह हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम की मशरिक़ व मग़रिब की मुहिम्मात का ज़िक्र फरमाया, जहां उन्होंने सूरज तलू और गरूब होते हुए देखा। उसके बाद एक ऐसी मुहिम का जिक्र फरमाया कि जहां कुछ लोगों ने उनसे याजूज व माजूज की शिकायत की और आप अलैहिस्सलाम ने एक मुस्तहकम दीवार बनाकर उनको कैद कर दिया। सूरा कहफ में इस वाक़या को यूं बयान किया गया है। ज़ुल्करनैन ने साजो सामान किया और तीसरी मुहिम पर निकला। यहाँ तक के 2 पहाड़ों के दरमियान पहुँच गया तो देखा उस तरफ कुछ लोग हैं कि बात को समझ नहीं सकते। उन्होंने कहा, ए ज़ुल्करनैन, याजूज माजूज ज़मीन में फसाद फैलाते हैं। हम आपके लिए एक खिराज मुकर्रर कर दें कि आप हमारे और इनके दरमियान एक दीवार बना दें। तो ज़ुल्करनैन ने कहा, मेरे परवरदिगार ने जो कुछ मेरे कब्जे में दे रखा है वो मेरे लिए बेहतर है, मगर तुम अपनी क़ुव्वत से मेरी मदद करो। मैं तुम्हारे और याजूज माजूज के दरमियान एक दीवार खड़ी कर दूंगा। इसके बाद ज़ुल्करनैन ने हुक्म दिया कि लोहे की सिल्लें मुहैया कर दो। सामान मुहैया होने पर दोनों पहाड़ों के दरमियान दीवार उठाकर बुलंद कर दी और फिर हुक्म दिया कि भट्टियां सुलगाओ और उसे धोंको। फिर जब इस कदर धोंका गया कि बिल्कुल आग की तरह हो गई तो कहा, अब मेरे पास तांबा लाओ कि इस पर पिघला कर डाल दूं। ना तो याजूज माजूज इस पर चढ़ सकें और ना ही सुरंग बना सकें। ज़ुल्करनैन ने कहा, ये मेरे परवरदिगार की मेहरबानी है। जब मेरे परवरदिगार की फरमाई हुई बात ज़हूर में आएगी तो वो इसे ढाकर रेजा रेजा कर देगा और मेरे परवरदिगार की बात सच है, टलने वाली नहीं। हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम ने जब शुमाल की जानिब सफ़र इख्तियार किया तो 2 पहाड़ों के दरमियान जा पहुँचे तो वहाँ रहने वालों की ज़बान अजीबो गरीब थी। उनके साथ इशारों से या मुर्तजिम के ज़रिए बमुश्किल बातचीत की जा सकती थी। उन लोगों ने हज़रत ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम से याजूज व माजूज के मज़ालिम की शिकायत की कि वो खून रेज़ी और लूट मार किया करते हैं और आप अलैहिस्सलाम से मदद की दरख्वास्त की। मुफस्सिरीन का ख़याल है कि याजूज व माजूज याफिस बिन नूह की नस्ल में से फसादी गिरोह है और उनकी तादाद भी बहुत ज़्यादा है। ये लोग खूंखार और वहशी और जंगली हैं। तहजीब व तमद्दुन से दूर ये लोग बिल्कुल जानवरों की तरह रहते हैं। मौसम रबी में ये लोग अपनी गारों से निकलते तमाम खेतियां और सब्जियां खा जाते और दीगर सामान लाद कर अपने साथ ले जाते थे। ये फसादी लोग जंगली जानवरों हत्ता के सांप, बिच्छू और गिरगिट तक को खा जाते। मालूम होता है कि पहाड़ी अक़वाम किस कदर इनकी शर्मंगेजियों से परेशान थे और यूं जनाबे ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम से इन दरिंदों की शिकायत करके आपकी मदद के तालिब। उन लोगों ने याजूज व माजूज की रोक के लिए दीवार बनाने के एवज़ जनाबे ज़ुल्करनैन अलैहिस्सलाम को कुछ माल देने की पेशकश भी की
تو حضرت نے جواب دیا مجھے تمہارے مال کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت کچھ دے رکھا ہے، بس تم لوگ جسمانی قوت فراہم کرو۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے دونوں پہاڑوں کے درمیان بنیاد کھدوائی۔ جب پانی نکل آیا تو اس پر پگھلائے ہوئے تانبے کے گارے سے پتھر جمائے گئے اور لوہے کے تختے اوپر نیچے چن کر ان کے درمیان لکڑی اور کوئلہ بھروا کر آگ جلوا دی۔ اس طرح یہ دیوار پہاڑوں کی بلندی تک اونچی کر دی گئی۔ پھر پگھلایا ہوا تانبا دیوار پر ڈال دیا گیا، جس سے دیوار مزید مضبوط اور مستحکم ہو گئی۔ یہ مضبوط دیوار بنا کر جناب ذوالقرنین علیہ السلام نے یاجوج و ماجوج کو اس دیوار کے پیچھے قید کر دیا تاکہ وہ زمین میں فتنہ و فساد پھیلاتے نہ پھریں۔ حدیث شریف میں ذکر کیا گیا ہے کہ یاجوج و ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑتے ہیں۔ دن بھر جب محنت کرتے کرتے اس کو توڑنے کے قریب ہو جاتے ہیں تو کوئی کہتا ہے چلو باقی کل توڑ لیں گے۔ دوسرے دن جب وہ لوگ آتے ہیں تو خدا کے حکم سے وہ دیوار پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ جب اس دیوار کے ٹوٹنے کا وقت آئے گا تو ان میں سے کہنے والا کہے گا کہ اب چلو انشاءاللہ تعالی کل اس دیوار کو توڑ ڈالیں گے۔ ان لوگوں کے انشاءاللہ کہنے کی برکت کا اثر یہ ہوگا کہ دوسرے دن دیوار ٹوٹ جائے گی۔ یہ قیامت قریب ہونے کا وقت ہوگا کہ جب یاجوج و ماجوج حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کی بنائی ہوئی مضبوط دیوار توڑ کر خروج کریں گے۔ جنگلی جانوروں کی طرح ہر طرف نکل پڑیں گے اور زمین پر ہر طرف فتنہ و فساد اور قتل و غارت کریں گے۔ چشموں اور تالابوں کا سارا پانی پی جائیں گے، سبزیوں، درختوں، یہاں تک کہ جانوروں کو بھی کھا جائیں گے۔ یہ تقریباً سارے روئے زمین پر پھیل جائیں گے مگر 3 مقدس شہروں مکہ مکرمہ، مدینہ منورہ اور بیت المقدس میں داخل نہ ہو سکیں گے۔ اس وقت لوگ یاجوج و ماجوج کی شریر حرکتوں سے شدید تنگ آ جائیں گے اور حضرت عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام کے پاس جا کر ان سے مدد کی درخواست کریں گے، کیونکہ اس وقت حضرت عیسیٰ مسیح علیہ السلام ظہور فرما چکے ہوں گے۔ پھر حضرت ابن مریم علیہ السلام دعا فرمائیں گے جس سے یاجوج و ماجوج کی گردنوں میں کیڑے پیدا ہو جائیں گے اور یہ سب ہلاک ہو جائیں گے۔ مزید روایتوں میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ یاجوج و ماجوج کی ہلاکت کے بعد ان کی لاشوں سے ایک بلشت بھر زمین بھی خالی نہیں ہوگی اور ان کی لاشوں کی گندگی ہر طرف پھیل جائے گی، شدید تعفن اور بدبو ہوگی۔ ایک بار پھر حضرت عیسیٰ مسیح علیہ السلام دعا فرمائیں گے اور اونٹ کی گردن کے برابر پرندے نمودار ہوں گے جو ان کی لاشوں کو نہ جانے کہاں پھینک دیں گے۔ پھر بارش ہوگی جس سے ساری زمین صاف و شفاف ہو جائے گی اور ہر سمت ہریالی ہی ہریالی ہوگی۔ ریفرنس کے لیے ملاحظہ فرمائی عجائب القرآن و غرائب القرآن، جس کو علامہ عبد المصطفیٰ اعظمی نے لکھا ہے۔ شکریہ، سبسکرائب اور لائک کیجیے، دیکھتے رہیے چینل ہسٹری مسٹری۔